अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम नमस्ते सत श्री अकाल। उम्मीद करता हूँ फिट होंगे, बेहतरीन होंगे, अपनी लाइफ अच्छे से एंजॉय करेंगे। हम तीनों की दराज एक और वीडियो और उसका टाइटल है उसका टाइटल पाकिस्तान क्राइंग ऑफ मोदी के तीखे बयान से पाकिस्तान को लगी मिर्ची। और हिंदुस्तान स्पेशल की वीडियो है जी। ओरिजिनल वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दूंगा, लाजमी इनको भी सपोर्ट करें, हमें भी सपोर्ट करें। मेरा नाम है राणा मोहम्मद अली, मेरे साथ है मोहम्मद समीर खोखर। बड़ी शक्लानी बात सो गाइस, लेट्स स्टार्ट। मैंने विद रेफरेंस टू पाकिस्तान हिंदुस्तान को चलाने के तरीके 10 साल से ताला लगा दिया। नरेंद्र मोदी कहते हैं कि ताला लगा दिया है, मतलब बातचीत से मुतल्लिक उन्होंने फिलहाल बात बिल्कुल रोक दी है। और उन्होंने कहा कि मैंने 10 सालों से क्या किया है कि हमने इंडिया को जो रन करना है वो पाकिस्तान फैक्टर से रन नहीं करना। वो कहता है उसके ऊपर मैंने चाबी लगा दी है, मैंने ताला लगा दिया है, मैंने वो रास्ता बंद कर दिया है। बट नरेंद्र मोदी का जो बयान है इसकी वजह क्या समझते हैं, और क्या ये जो सोच है अब जिसका बड़ी खुल के उन्होंने इजहार किया, क्या समझते हैं कि बेहतरी की उम्मीद खत्म हो गई है? बिल्कुल अफसोस का मुकाम है। और फिर अभी मोदी साहब का कुछ अर्सा पहले का बयान है कि आतंक फैलाने वाले आटे की लाइनों में लगे हुए हैं। और वो ये चीज कह रहे हैं कि भैया हमें जो करने की जरूरत है वो ये है कि फॉरगेट पाकिस्तान, दिस इज व्हाट ही सेइंग। और फिर जयशंकर जो भारतीय वजीर खारजा है, उनका बयान भी आपके सामने होगा कि पाकिस्तान वो दिवालिया होती कंपनी है जिसकी क्रेडिबिलिटी भी इतनी है जितना उसका ज़र मुबादला। बताया जा रहा है कि तकरीबन 100 के करीब ऐसी अद्वियात पाकिस्तान में नायाब हो गई हैं, और मुझे समझ नहीं आ रही कि यहाँ पे कुछ जंगल का कानून है, हुक्मरान पता नहीं किस दुनिया में रह रहे हैं। इंडिया की जो मौजूदा माशी सूरत हाल है वो आज से 20 साल पहले ऐसी सूरत हाल माशी नहीं थी, या आज से 30 साल पहले इंडिया इकोनॉमिकली इतना स्ट्रांग नहीं था जितना आज है। मतलब हम उनसे बात ही नहीं करना चाहते, ये है माइंडसेट उनका। दूसरी तरफ यूएई में भी मंदिर का इफ्तिताह हो रहा था। सही है। और भारत के जो आलमी सतह के बरतानवी वजीर आजम भारतीय, अमरीकी नायब सदर भारतीय, और हर अहम पोस्ट पर भारतीय। हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है दोस्तों। जैसा कि दोस्तों आपने क्लिप में देखा, पाकिस्तान मीडिया चर्चा कर रहा है कि अब भारत को पाकिस्तान में कोई इंटरेस्ट नहीं रहा। दरअसल प्राइम मिनिस्टर मोदी के एक बयान से पाकिस्तान को बहुत मिर्ची लगी हुई है। मीडिया से बातचीत करते हुए जब भारत और पाकिस्तान के बीच की स्थिति पर प्राइम मिनिस्टर मोदी से एक सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हमें पाकिस्तान के बारे में ज्यादा नहीं सोचना चाहिए। बस इसी बात से पाकिस्तान के पूर्व मंत्री फवाद चौधरी को इतनी मिर्ची लगी कि वो तिलमिला उठे। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने पाकिस्तान को लेकर कहा था कि हमें पाकिस्तान के बारे में ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है, हमें इस बात की ज्यादा चिंता नहीं करनी चाहिए कि पाकिस्तान का क्या हाल है और क्या हाल होगा। पिछले 10 वर्षों में मैंने भारत को चलाने में पाकिस्तान के एक फैक्टर होने पर ताला लगा दिया है। पाकिस्तान की गिरती अर्थव्यवस्था और भोजन की कमी के कारण पैदा हुए संकट का जिक्र करते हुए प्राइम मिनिस्टर मोदी ने कहा, पाकिस्तान को 2 वक्त की रोटी का प्रबंध करने दीजिए। प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है वो ये कह रहे हैं कि हमें पाकिस्तान के बारे में परेशान होना बंद कर देना चाहिए, और पाकिस्तान की क्या अप्रोच है हमारे बारे में इससे बिल्कुल डिफरेंट हो जाना चाहिए। हमें क्या करना चाहिए, और उन्होंने कहा कि मैंने 10 सालों से क्या किया है कि हमने इंडिया को जो रन करना है वो पाकिस्तान फैक्टर से रन नहीं करना। वो कहता है उसके ऊपर मैंने चाबी लगा दी है, मैंने ताला लगा दिया है, मैंने वो रास्ता बंद कर दिया है, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो उसके साथ जो ताल्लुकात है हमारे वो सारी बातें खराब हैं। दिस इज व्हाट इंडिया इज सेइंग टाइम एंड अगेन, एंड ऑब्वियसली खराब ही हैं। और वो ये चीज कह रहे हैं कि भैया हमें जो करने की जरूरत है वो ये है कि फॉरगेट पाकिस्तान, दिस इज व्हाट ही सेइंग। मैं अब बहुत सारी आप देखें साउथ एशिया के अंदर हमारी जो मैं देख रहा था कि वो कहते हैं ना कि हमारा जो वो टीवी पॉल है, एक बड़े अच्छे बुक हैं, अच्छे राइटर हैं, उन्होंने बुक लिखी कि पाकिस्तान जो है ना ये एक स्ट्रेटेजिक कर्स प्लेस है, स्ट्रेटेजिक कर्स प्लेस। इसका मतलब ये है कि मतलब गंदी जगह पे बैठा हुआ है। और ये हमारी देखें आप अब देखें साउथ एशिया, गंदी जगह से मुराद ये नहीं कि नेबर्स बुरे हैं, मैं किसी को गलत नहीं कहना चाहता, या इंडिया बुरा या चाइना बुरा या ईरान बुरा है। मतलब ये कि इस खित्ते के अंदर इतना कुछ हो रहा होता है दैट वी आर जस्ट लॉक्ड इनटू इट। हर मुल्क अपने लिए बड़ा एक अहम है, बड़ा इंपॉर्टेंट है, एंड देन रिस्पेक्टेबल है। इंडिया अब आज़ाद होके अपनी इंडिपेंडेंट पॉलिसी अडॉप्ट कर रहा है।
मोदी साहब ने ये भी कहा, उन्होंने कहा उन्होंने फैसला किया 47 में वो हमसे लहदा हो गए, ठीक है वो जैसी भी जिंदगी गुजार रहे हैं हमें उनसे क्या, मतलब हम उनसे बात ही नहीं करना चाहते, ये है माइंडसेट उनका, हम उनसे बात ही नहीं करना चाहते, वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे। ये ऐसे ही होता है ना कि वो जैसे कहीं फैमिली के अंदर कोई बच्चा है वो अलहदा हो जाता है माँ बाप से, और वो क्या तो माँ है छोड़ो यार क्या है, मतलब रहने दो, देखते हैं कितना को भागता है क्या करता है, अभी थोड़ी सी मतलब एक वो माइंडसेट जो है वो एक होता है ना एक इस तरह की चीजों का। सो ये मोदी साहब ये बात कर रहे हैं कि भैया मैं तो अब पाकिस्तान को नहीं देख रहा और ये फैक्टर को मैंने खत्म कर दिया। हाँ, कल मैंने एक इंपॉर्टेंट चीज देखी कि डॉक्टर जयशंकर वाज इन अमृतसर, तो वहां पे वो कह रहे थे कि मैं करतारपुर कॉरिडोर खुलवाने जो के ऊपर $20 की फीस है उसको बदलवाने में कोशिश करूंगा, मैं पाकिस्तान की सरकार से बात करूंगा। आई हैव नॉट हर्ड डॉक्टर जयशंकर और एनी इंडियन टॉकिंग दिस वे कि हाँ जी मैं पाकिस्तान से बात करूंगा, ये $20 बहुत ज्यादा फीस है। टेक्निकली मे बी ये एक इलेक्शन गिमिक भी होते हैं क्योंकि इस वक्त इलेक्शंस भी हो रहे हैं, तो अमृतसर में वो तरनजीत सिंह साहब की आए हुए थे, क्या नाम है उसको करने, कंपेन करने भी आए हुए थे, तो इस हवाले से आप देखें ये जो रिलेशंस विद इंडिया के साथ है ना, हमारा जो सारे का सारा साउथ एशिया ये तो कॉन्फ्लिक्ट प्रोन है, कश्मीर अनफिनिश्ड बिजनेस रह गया, ठीक है जी, और उसकी वजह से दोनों ममालिक जो हैं दे कुडंट इवॉल्व पीसफुली, और जिसे वो कहेंगे ना कि इसमें काफ़ी कोशिशें हुई हैं कि म्यूचुअल एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग हो सके, लेकिन नॉर्मल अच्छे ताल्लुकात कभी भी भारत और पाकिस्तान से नहीं हो सके। जो डायलॉग है वो हमेशा इंटरप्ट कर दिया गया है, कश्मीर इशू अपनी जगह पे खड़ा हुआ है, इंडिया ये कहता है कि हमने सिंगल हैंडेडली कश्मीर का इशू बदल दिया, ये अब किसी की कोई हिम्मत नहीं है। ऑब्वियसली ये इंडिया की एक पोजीशन है, और अभी तो वो ये कह रहे हैं कि हम आज़ाद कश्मीर भी ले लेंगे, एंड देन ये जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं आज़ाद कश्मीर के अंदर, दे आर गिविंग अ डिफरेंट सिनेरियो, ये एक नई बात कर रहे हैं। अब क्योंकि इंडिया जो है दे आर गोइंग टू क्राफ्ट और हैव अ हिंदू राष्ट्र, ठीक है, दैट इज अनदर शेप, अब ये इंडिया की एक नई चीज है, और जिसे आप ये कह लें कि इंडिया की जो फॉरेन पॉलिसी है दैट रिवॉल्व्स अराउंड आइसोलेटिंग पाकिस्तान, मार्जिनलाइजिंग पाकिस्तान, इग्नोरिंग पाकिस्तान, और and many people in Pakistan, they do believe that such kind of an approach that comes from India, that we should marginalize Pakistan, we should isolate Pakistan, we should ignore Pakistan, it can create or it can bring in a high risk of destabilization of the region. Isko one should not underestimate this mindset, को ignore नहीं करना चाहिए। अब ये क्वेश्चन जो है ये अपनी जगह पे मौजूद है कि मेरे ख्याल 2016 के अंदर आपको याद होगा कि जब इंडिया ने LOC क्रॉस की टू हिट द टारगेट्स इन पाकिस्तान, और एंड इंडिया क्रिएटेड इज अ न्यू नॉर्मल, ये इंडिया ने एक नया नॉर्मल क्रिएट किया। फिर आपको याद है 2019 में भी। सो दिस इज व्हाट प्राइम मिनिस्टर मोदी इज क्रिएटिंग अ न्यू नॉर्मल। प्राइम मिनिस्टर मोदी एक नया नॉर्मल जो क्रिएट कर रहे हैं, they are creating this as a shape of a surgical strike, and remember in recent election campaigns पाकिस्तान का जो जिक्र है वो इंडियन इलेक्शन में बहुत ज्यादा हुआ। जिक्र मैं कहूँगा कि शॉर्ट सी बात ऐड करना चाहूँगा, जिक्र उन्होंने नहीं करना और ना करना चाहिए इन माय ओपिनियन, क्योंकि आप आगे जा रहे होते हैं तो आपने आगे का सोचना होता है, और कहीं ना कहीं मैं अपने मुल्क को डिग्रेड नहीं कर रहा, मैं ये भी कहूँगा साथ, लेकिन कहीं ना कहीं हम स्ट्रगल ही नहीं कर रहे, उस तरफ जाने ही नहीं चाह रहे, तो दूसरे का पल्लू पकड़ना जरूरी है आपने। मतलब उन्होंने कुछ 20 बार समझो बोल दिया, एक बार बोलना मतलब 100 बार बोलने के मुतरादिफ है, और उन्होंने मतलब हमने कोई सोचना नहीं। उन्होंने पहले भी कई इंटरव्यू में कहीं बात कर रहे थे और कहीं मतलब ऑरेंज कैंपेन चल रही थी और वहाँ पे वो खड़े थे और वहाँ पे वो वार्तालाप हो रही थी आवाम से, तो वहाँ पे किसी ने सवाल किया तो जो है न्यूज़ रिपोर्टर उन्होंने सवाल किया तो वो करते ही हैं, तो उन्होंने जानबूझ के ये मौजूद छेड़ा और बात की, तो उन्होंने कहा हम तो सोच नहीं रहे। कौन सोचना चाह रहा है? मतलब वो बात नहीं करना चाह रहे पाकिस्तान के बारे में। और फिर मीडिया को क्यों आग लग जाती है? सोशल ये जो एंकर्स हैं और न्यूज़ रिपोर्टर्स हैं,
بھائی آپ کے پاس کوئی اور موضوع نہیں ہے؟ آپ کے پاس یہ موضوع نہیں ہے کہ عوام کو جناب سہولیات نہیں مل رہی، عوام کو سہولیات کیسے دینی ہے، اپنے ملک کو اوپر کیسے لے کے آنا ہے؟ کہ بھائی وہ خود اپنے منہ سے جو نام لے رہے ہیں کہ بھائی ہم ان کا ذکر نہیں کرنا چاہتے، ان کا جب بھی ذکر آتا ہے وہ ڈی گریڈ کیا جاتا ہے پاکستان کو، تو کیوں ایسی پوزیشن ہم نہیں جو ہے کریٹ کرتے، ملک کو اس پوزیشن پہ لے کے آتے کہ وہ خود جناب بولیں کہ ہم نے ٹریڈ کرنی ہے یا ہم نے وارتلاب کرنی ہے اور دوستی کا ہاتھ بڑھانا ہے، کچھ ایسا آپ لیول کے ہوتے ہو تبھی تھوڑا بہت جو ہے نا وہ چیز جو ہے نا دیکھی جاتی ہے اور آپ سے ہاتھ ملایا جاتا ہے۔ ہمیشہ ہی کہتے ہیں حیثیت دیکھ کر ہاتھ ملاتے ہیں لوگ، تو یہ ریالٹی ہے، یہ فیکٹ ہے زندگی کا۔ تو انڈیا بھی دیکھ رہا ہے بھائی ہمارے کیلیبر کا کون سا ملک ہے، ٹھیک ہے، اس سے ہاتھ ملائیں گے تو کیا بینیفٹ ہوگا اور کیا ہم ان کو دے سکتے ہیں اور ان سے لے سکتے ہیں، گیو اینڈ ٹیک والا حساب ہے۔ تو پاکستان میں تو گیو اینڈ ٹیک والا حساب ہی نہیں ہے، تو جب بھی پاکستان کا نام آتا ہے تو پیچھے جو ہے وہ ٹیررزم کا ٹھپا لگا ہوتا ہے ایز یوزول۔ تو وہ عوام جو ہے، اب انڈین عوام جو ہے کر لو یا انڈین پولیٹیشنز کر لو، وہ ایک ہی بات کرتے ہیں کہ ہٹاؤ یار، پہلے اس چیز کو ہٹاؤ، ہم پھر آئیں گے۔ کشمیر کا مدعا تو بعد میں ہے، پہلے مدعا یہ ہے کہ آپ جو ٹیررزم کر رہے ہو وہ ختم کرو۔ دو ہی چیزیں آتی ہیں اور دو چیزیں پاکستان سے ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی، اور ہمیشہ کہتا ہے میڈیا پہ آ کے جو بھی اقتدار میں آتا ہے ہم کشمیر پہ بات کریں گے۔ وہ بھائی کشمیر کو پہلے وہ ٹیررزم اور ان چیزوں کو ختم کر لو۔ ہاں انہوں نے اپنا کشمیر سنبھال لیا، آپ اپنا سنبھالو۔ ابھی جو سچویشن چل رہی ہے اس کے ہوتے ہوئے میرے خیال میں مودی صاحب نے جو یہ بیان دیا ہے، یہ آگ ان کو اسی وجہ سے لگی ہے۔ اور بیان تو واقعی جی ٹھیک ہے، کیونکہ انہوں نے اپنے ملک کو آگے لے کے جانا ہے اور انہوں نے یہ تو نہیں دیکھنا کہ پاکستان کو کیا ہے کیا نہیں ہے۔ پاکستان کا انہوں نے قسم کا چیپٹر ہی کلوز، انہوں نے کہا 10 سالوں میں نے تالا لگا دیا ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے ریلیشن پہ کیا ہونا چاہیے اس کو تالا لگ گیا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے 2 وقت کی روٹی پوری کر لے، یہ بھی بڑی بات ہے، اور چھوڑو ان کو، بھولو، دفع کرو ان کو، اور ہم آگے بڑھ رہے ہیں اور آگے بڑھتے جائیں گے۔ اور پاکستان کی طرف جو ہے وہ سیاست نہیں لے کے جاتے، اپنی سیاست اپنے جو یہاں پہ کام ہے، اپنی ڈیولپمنٹ ہے اس کی طرف کرتے ہیں۔ تو یہ چیزیں بھی ٹھیک ہیں، ظاہر ہے ہم جو ہے وہ وہی چیز کہ ہم آگے بڑھنا نہیں ہے، ان کو بھی پتہ ہے، اور ہم نے جو ہے وہ ادھر ہی رہنا ہے۔ اور 2 وقت کی انہوں نے صحیح بات کی، 2 وقت کی روٹی پوری کر لے تو بہت کافی ہے ان کے لیے، پاکستان کے لیے، اور پاکستان 2 وقت کی روٹی پوری کرنے کے لیے اسٹرگل کر رہا ہے۔ تو ان کو پتہ ہے کہ اسے آگے انہوں نے جانا نہیں ہے، پاکستان ہے تو بات کر کے کیا کرنی ہے، چھوڑیں، دفع کریں، ہم آگے نکل گئے، ہم 5th اکانومی بن گئے، 3rd اکانومی بننا ہے اب ہم نے، تو ہم نے ان سے بات کر کے کیا کرنا ہے؟ تو اب پیسے تو نہیں، پیسے تو خیر ایک الگ چیز ہے، لیکن یہ ہے کہ کشمیر کا ایشو جو ہے نا اس پہ ابھی جو ہے وہ ہو سکتے ہیں سارا کچھ، جو بھی ہوگا ریلیشن جو بھی خراب ہوتا ہے صحیح ہوتا ہے، لیکن یہ ہے کہ وہی بات انہوں نے جب جیسے کہا کہ ایس جے شنکر صاحب جو ہیں وہ بات کر رہے ہیں اپنا کرتارپور کے لیے کہ وہ $20 کی فیس جو ہے وہ بھی کم کروانے کے لیے بات چیت کرتے ہیں پاکستان سے، تو پاکستان کو بات چیت کرنی چاہیے، کیونکہ وہ ایک سمجھ لیں کہ ایک اپنا سکھ برادری کے لیے جو ہے وہ ان کی جو ہے وہ پاکستان ہے، تو اس کے لیے جو ہے وہ ان کو سہولتیں جتنی دے سکتے ہیں وہ دیں، اور پاکستان کے یہ تو میں کہتا ہوں بہت موقع ہے اس ٹاپک پر بات کر کے ہندوستان کے ساتھ بہتر ریلیشن شپ بنانے کے لیے۔ کہتے ہیں نا کہ جو سوچ اور جو نظریات ہوتے ہیں نا یہ بڑا فیکٹ رکھتے ہیں تعلقات پر، تو پاکستان کے ساتھ انڈیا کی اگر یہ بیانات آئے ہیں تو کسی وجہ سے آئے ہیں، یہ ایسے نہیں آگے، یہ پاکستان کی اپنی جو پروگرس ہے جو کئی سالوں سے کارکردگی چلی آ رہی ہے، یہ اس کی وجہ سے یہ بیانات آتے ہیں، کیونکہ کہیں نہ کہیں اس طرح ہوتا ہے کہ کسی بھی سچویشن میں لوگ تھک جاتے ہیں کہ یار بس اب ہم اس سچویشن کو مزید جو ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتے، تو پاکستان کی طرف سے ایک دن تو ٹریڈ کی بات چلتی ہے جی کہ ہم ہندوستان سے بات کریں گے، ٹریڈنگ کریں گے، ملک کے حالات بہتر ہو جائیں گے، اچھی بات ہے، امن والا پیغام آپ لوگوں کی طرف سے جاتا ہے، لیکن دوسرے تیسرے دن ہی جب یہ اس طرح کے پیغام جاتے ہیں جی کہ ہم اگر یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، عوام ہمارا ساتھ دے تو ہم ہندوستان کے بعد سے بھی آگے نکل جائیں گے، تو یہ چیزیں لے کے آئیں گے تو پھر تو ہندوستان کے ساتھ تو مزید تعلقات بہتر بنانے والا آپشن ہی ختم ہو جاتا ہے نا۔ کچھ لوگ کہ آپ نے اپنی سوچ کو قائم اگر رکھنا ہے، آپ نے اپنی سوچ کو پازیٹیو رکھنا ہے، ہندوستان کو پتہ چل جائے کہ یار جو پچھلے سالوں میں ہم نے نقصانات کیے ہیں، کیونکہ ہندوستان رسک لیتا رہے، جب پاکستان کی طرف سے اس طرح کے حالات پیدا ہوئے ہیں کہ ہم ہندوستان کے ساتھ بہتر تعلقات چاہتے ہیں، تو ہندوستان نے کوشش کی ہے کہ بہتر تعلقات ہو جائیں، لیکن انہیں کہیں نہ کہیں وہ ساری پچھلی باتیں یاد ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ
جو سانپ کا ڈنگا ہوتا ہے نا وہ پھر چھوٹے چھوٹے کیڑے مکوڑوں سے بھی ڈرتا ہے. تو یہ چیز ہوتی ہے کہ اب ہندوستان تو ان چیزوں کو بھولا نہیں ہے, انہوں نے تو یاد رکھا ہوا ان سب چیزوں کو کہ یار جب ہم نے پاکستان کے ساتھ ہاتھ ملایا تھا تو اس ہاتھ ملانے کے عوض ہمیں کیا ملا تھا, اس کے متبادل ہمارے ساتھ کیا ہوا تھا. تو ان چیزوں کو مد نظر رکھا جاتا ہے. تو اپنی غلطیوں کو جب انسان سدھارنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ نیکسٹ غلطی نہ کرے, یا نیکسٹ جو وہ سٹیٹمنٹ دے رہا ہے وہ ایک ذمہ دارانہ سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے. بالکل جی, اور ویڈیو اچھی تھی اور بیان بھی ٹھیک دیا ہے, اپنے ملک کے لیے دیا ہے, ٹھیک ہے, اپنے ملک کو ہی دیکھنا ہے اور اپنے ملک کو آگے لے کے جانا ہے ہر کسی نے. لیکن پاکستان اپنے ملک کا سوچتے نہیں ہے, کوئی بھی, چاہے کوئی عام پاکستانی ہو چاہے کوئی بڑا افسر ہو پاکستان کا, کوئی بھی اپنے ملک کے لیے نہیں سوچتا. انڈیا میں تو چاہے چھوٹے سے لے کے بڑے تک ہر کوئی اپنے ملک کا سوچتا ہے, ملک کو آگے لے کے جانے کے لیے ترقی اپنا محنت کرتا ہے اور آگے بڑھا رہا ہے اپنے ملک کو. بہرحال جی یہ تھی ویڈیو اور یہ تھا بیان, اور آپ کیا سوچتے ہیں کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. اور ان کی اوریجنل ویڈیو کے لنک اور مہابھارت کی لنک ڈسکرپشن میں موجود ہوگی, وہاں پہ وزٹ کر لیجیے گا, سپورٹ کیجیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ, پیس.